अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ दुर्दाना शहाब और आप देख रहे हैं वीलॉग विद दुर्दाना शहाब। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर लिया है मैं उनकी शुक्रगुज़ार हूँ, और जिन लोगों ने अब तक नहीं किया है तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगी कि मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। आज एक मौक़र जदीदी की खबर देखकर एक मिसल याद आ गई कि छन्नी ने लोडे से कहा कि तुझ में 2-2 सुराग। मतलब ये कि अब वो छन्नी में खुद कितने सुराग होते हैं और वो ये 2 सुरागों को पॉइंट आउट कर रही है। आज जब मैंने उस खबर में तफसीलात पढ़ी तो नायब वज़ीर-ए-आज़म जो है इहसान डार साहब, और नायब वज़ीर-ए-आज़म जैसे अहम ओहदों को सूट भी करता है क्योंकि वो समधी जी भी हैं। तो इहसान डार साहब ने गैर मुल्की सफ़ीरों से, हाई कमिश्नर से और कौंसल जनरल्स के साथ मुलाकात की, और इस मुलाकात में कहा पीटीआई ने जो है हमने कोई इस तरह का रिएक्शन नहीं दिखाया। पीटीआई के लोगों ने तख़रीबकारी और तोड़-फोड़ और मार-धाड़ शुरू की, रेड ज़ोन में दाखिल हुए, और पीटीआई का एहतजाज कभी भी पुरअमन नहीं होता। पीटीआई के एहतजाज में हमेशा से जो है इसी तरह की कार्रवाइयाँ की जाती हैं, पुरतशद्दुद वाक़यात होते हैं, और बहुत सी ऐसी चीज़ें जो बहैसियत वज़ीर-ए-आज़म उनको पता नहीं करनी चाहिए थी या नहीं करनी चाहिए थी, नायब वज़ीर-ए-आज़म, लेकिन बहक उन्होंने की। वो भूल गए मॉडल टाउन का वाक़या कि मॉडल टाउन में क्या हुआ था, उनके उनके मियाँ साहब के दौरे हुकूमत में और सारा कुछ था, और भूल गए गुल्लू भट्ट को भी, वो शायद कि गुल्लू भट्ट ने क्या किया था, और भूल गए ऐसे कितने ही गुल्लू भट्ट मुस्लिम लीग नून में हैं जिन्होंने हमेशा से हर एहतजाज को, जो भी कार्रवाई की है वो उसमें पुरतशद्दुद वाक़यात में मुलविस लोग पाए पाए गए, हमेशा से पाए गए उसमें। और वो आज बैठकर ये कहते हैं कि तहरीक इंसाफ ने जो है 24 नवंबर को रेड लाइट क्रॉस की, उन्होंने रेड ज़ोन में दाखिल हुए और उन्होंने तक़रीबकारी की, और उस वक़्त गैर मुल्की वो वफ़्द आ रहा था और उसके आने के भी तहरीक इंसाफ ने ख़्याल नहीं किया। ये सारी बातें वो ये कर रहे थे। अच्छा, मसला ये है कि पहले तो फिर भी लोगों को इतना पता नहीं चलता था कि क्या हुआ, क्या होने जा रहा है, क्या हो रहा है। लेकिन अब मसला ये बहुत बड़ा हो गया हुक्मरानों के लिए कि अब चंद सेकंड में, चंद लम्हों में जो है बात जो है पूरी दुनिया में फैल जाती है, घूम जाती है, और आप भले ही चाहे कितना ही छुपाएँ, कितना ही कुछ करें, लेकिन इंटरनेशनल मीडिया जो कुछ दिखा रहा था और जो कुछ बता रहा था, ये भी है कि हमारे जो पड़ोस मुल्क के दुश्मन मुल्क है, उसको इससे कोई गर्ज़ है कि हमारे मुल्क में कौन हुक्मरान है और कौन नहीं, वो अब हमें बॉदर ही नहीं करते। उनका कहना ये है कि वो हम उनसे बहुत आगे निकल चुके हैं, पर पाकिस्तान की दोस्ती या दुश्मनी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो दुश्मन मुल्क जो है हमारा, वो मुख्तलिफ चैनल्स पे बार-बार दिखा रहा था, बड़ी लाइव कवरेज कर रहा था, और पता नहीं उसको ये इमरान जो है फ़ॉरेन मीडिया को क्यों नहीं रोक सके, ताकि उनकी बातों की सच्चाई जो है वो बरकरार रहती कि वाक़ई उस दिन कुछ नहीं हुआ, जो कुछ पीछे क्लेम कर रही है, दावा कर रही है। अच्छा, मैं कभी भी पीटीआई की, मैं बारहा कहती हूँ कि मैं पीटीआई की हामी कभी भी नहीं रही हूँ। लेकिन मैं सच की हामी हमेशा से रही हूँ कि हुकूमती दावे जो हैं वो सारे झूठ पर मबनी दावे हैं, कि उस दिन 24 नवंबर को, 25 नवंबर को या 26 नवंबर को जो कुछ भी हुआ है उसमें हुकूमत की वाज़ेह नायानी सा नज़र आती थी। और ये नौबत यहाँ तक आती ही नहीं है अगर कोई सियासी हिकमत अमली तय कर ली जाती, और मामला वो हाथ से बाहर निकलने से पहले ही जो है ना मामला तय पा दे। और हमेशा सियासत में हुकूमती को चाहिए होता है, हम ये समझते हैं कि हुकूमत को ये चाहिए होता है कि अपोज़िशन तो चाहेगी कि वो जितने भी मामलात हैं वो ख़राब करे, रिएक्ट करे और रिएक्शन दे, अपना सारा कुछ करे, लेकिन हुकूमत हमेशा मुफ़ाहमत की पोज़ीशन में होती है क्योंकि उसको हुकूमत चलानी होती है। और हुकूमत जो होती है वो किसी पॉलिटिकल पार्टी का पार्ट नहीं होती। म कहने का मकसद ये है कि वो होते तो पॉलिटिकल किसी पॉलिटिकल पार्टी से ही हैं, लेकिन हुकूमत पूरे मुल्क की हुकूमत होती है। उसके लिए हर पॉलिटिकल पार्टी का भी हर शख्स उसके लिए उतनी ही अहम होता है, और उसकी जान और माल की हिफाज़त भी हुकूमती की ज़िम्मेदारी होती है, चाहे वो किसी भी पार्टी से ताल्लुक़ रखती हो। लेकिन हमारे हुक्मरान तो ये भूल जाता है। हमारे हुक्मरान तो सिर्फ़ ये देखते हैं कि भई मुस्लिम लीग नून का बंदा है, और अगर वो गाड़ियाँ तोड़ रहा है गुल्लू भट्ट की तरह और सब कुछ कर रहा है तो वो तो जायज़ काम है। लेकिन अगर तहरीक इंसाफ वाले निकले हैं और पुरअमन एहतजाज था या नहीं था, वल्लाह आलम, जो कुछ भी था, लेकिन उसमें उनका इतना कसूर नहीं था। जो भी मामला बिगड़े, जो भी हालात पैदा किए गए, उसमें हुकूमत का बहुत बड़ा अमल दखल था, क्योंकि कुछ देर पहले की जो फुटेज थी उसमें ये दिखाया गया था कि ये जब पीटीआई के कारकुनान दाखिल हुए हैं तो जो रेंजर्स और उसके सिपाही खड़े हुए थे, तो उन लोगों ने गले वाले मिले, हाथ-वाथ मिलाया और चले गए। उसके बाद पता नहीं कहाँ से और कैसी इंस्ट्रक्शंस आई, वज़ीर दाखिला साहब ने इंस्ट्रक्शंस दी, वज़ीर-ए-आज़म साहब की तरफ से इंस्ट्रक्शंस आई, या नाहिब वज़ीर-ए-आज़म साहब की तरफ से इंस्ट्रक्शंस आई हों, क्योंकि वो तो अपने को हर चीज़ में इन्वॉल्व होने का शौक है। अच्छा, मैं कहना ये कि चाह रही थी कि ये वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार साहब मुतअद्दिद बार वज़ीर ख़ज़ाना के ओहदे के मज़े लेते रहे हैं, और उन्होंने जितनी मईशत की तबाही, बर्बादी बदा ली,
جتنے سردار صاحب نے کیے صرف اور صرف ان سیکٹرز کو انہوں نے اسٹیبلش اور اسٹرانگ کیا جس نے ان کی ان میاں صاحب کی ان کی فیملی کی انویسٹمنٹس اور ان کا پیسہ لگا ہوا تھا. باقی انہوں نے تمام انڈسٹریز کو بری طرح سے تباہ و برباد کر دیا. میرے خیال میں پاکستان کے عوام کی یادداشت شکتی بھی خراب نہیں ہے. ان کو یاد ہوگا کہ فارن کرنسی اکاؤنٹ جو یک جنبش قلم بند ہوئے گے تو لوگوں کا کتنا لاکھوں کا نقصان ہوا تھا. اور یہی سردار صاحب تھے جنہوں نے اپنے جو قریبی سرکل سے ان کو بفور 48 آورس کہہ دیا گیا تھا کہ آپ اپنا کرنسی اکاؤنٹ سے سارا پیسہ نکال لیجیے, آپ نے سب ڈرا کر لیجیے. وہ لوگ تو محفوظ رہے کیونکہ سردار صاحب نے کرا دیتا. اور وہ بھی کتنی بڑی مطلب ایک جسے کہنا چاہیے کہ دھچکا تھا ان لوگوں کے لیے جن کے فارن کرنسی اکاؤنٹ تھے. یہ 90s کی میں بات کر رہی ہوں, اور اچانک سے ان کو بند کر دیا گیا اور لوگوں کو پھر کہا کہ آپ پاکستانی کرنسی پر پیسہ لیں. ان کے اقدامات پر میں کسی دن ان کے تمام تر ان اقدامات پہ سردار صاحب کے ضرور ایک پروگرام کروں گی جو اقدامات انہوں نے کیے اور جو ذیل اقدامات کے باعث اس ملک کو یہ ملک اس وقت تباہی کے دہانے پہ کھڑا ہوا ہے. اور پھر اس کی کیا کہتے ہیں انو کے لڑنے کے باعث تھی جو کیلل کو چاند کے پھر وزیر خزانہ بنایا گیا. لیکن عوام کا رد عمل اور شہباز شریف صاحب نے شاید اس پر کچھ ریئیکٹ کیا ہو کہ معیشت کی بربادی کے ذمہ دار کو بھی معیشت کا رکھوالا بنا دیا جائے. یہ تو ممکن نہیں ہے. تو اس لیے شاید ان کو نائب وزیر اعظم جیسا عہدہ دیا گیا, وہ پروٹوکول دیا گیا, وہ سہولیات دی گئی ہیں, وہ تمام چیزیں ان کو مہیا کی جا رہی ہیں جو ایکول ٹو وزیر اعظم ہے. تو صورتحال اب اس کچھ اس طرح سے بن رہی ہے کہ یہ مسلم لیگ نون والے جو ہے یا حکومت جو ہے اس وقت صرف اس وقت ڈیفینڈنگ پوزیشن میں آپ کی مطلب باں کرنے سے, شور کرنے سے, ایلیگیشنز کرنے سے حقائق پہ پردہ نہیں ڈالا جا سکتا. حقائق وہ ہیں جو زبان زد عام ہیں, چاہے پی ٹی آئی کا حامی ہو چاہے پی ٹی آئی کا مخالف ہو, جو جانتا ہے تمام حقائق کو وہ اسی طرح سے گارزر ہے. تو اسی حکومت وقت کو بھی یہ چاہیے کہ حقائق کو سمجھے, بجائے اس کے کہ بی بی مریم جو ہے وزیر اعلیٰ تو پنجاب ہے, وہ ایک اننیسیسری ایشو جو ہے وہ کھڑا کر رہی ہیں کہ ہے نا صوبے کو صوبے سے لڑایا جا رہا ہے اور پنجاب پہ چڑھائی کر رہے ہیں اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو بہرکیف ان لوگوں کی کہانیاں اپنی جگہ پر ہیں, لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس دن تحریک انصاف کے کارکنوں کے ساتھ زیادتی ہوئی. تحریک انصاف کے کارکنوں کے ساتھ حکومت نے تو زیادتی کی ان کے اپنے لیڈران نے بھی زیادتی کی. چند ایک لیڈران جو ہے انہوں نے بھی کابل کارکنوں کے ساتھ زیادتی کی جو خان کی محبت میں باہر نکلے تھے. اب آگے کیا ہوتا ہے تحریک انصاف کا, کیونکہ ابھی علیمہ خان صاحبہ کو گزشتہ دن سنا بھی اور دیکھا بھی, تو جیسے بہت ساری چیزیں اور بہت ساری باتیں ہیں اور کچھ کہیں نہ کہیں سے لگ رہا ہے کہ ہلکا پھلکا کوئی کنفلکٹ ہے بشریٰ بی بی میں اور علیمہ خان صاحبہ میں. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ علیمہ خان صاحبہ کو بھی اور بشریٰ بی بی کو بھی اس وقت چونکہ پی ٹی آئی جس دھانے پہ کھڑی ہوئی ہے اس وقت, اور پھر اس کا لیڈر اس وقت موجود بھی ہے, تو ان دونوں خواتین کو جو ہے وہ اگر خان کے تحریک انصاف سے محبت کرتے ہیں, عمران خان سے محبت کرتی ہیں, تو ان تمام چیزوں کو جو ہے وہ امیکیبلی سالو کریں اور ان تمام لوگوں کو بیچ میں سے ہٹا دیں. آپ کا ایک رشتہ ہے آپ دونوں خواتین کے درمیان, آپ دونوں خواتین بیٹھ کر جو ہے اس معاملے کو حل کریں, کیونکہ جو آپ لوگوں کو اس سے عمران خان صاحب کی یا اس کی پارٹی کی جن کا لگایا ہوا پودا اس کی فکر ہو رہی ہے وہ اور کسی کو نہیں ہوگی. یہاں سب کچھ مفادات کی بنا پر ہوتا ہے. ہاں یہ الگ بات ہے کہ اگر ان دونوں میں خواتین میں سے کسی ایک کا بھی مفاد کہیں اور واپس ہو تو اس کے تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے, لیکن اگر واقعی دونوں خواتین کا مفاد عمران خان اور تحریک انصاف سے ہے تو دونوں خواتین کو جو ہے میوچولی جو ہے اس تحریک کو اور تمام معاملات کو آگے بڑھانا چاہیے. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.